कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मस्ऊलून अन रइयतिही। हम तमाम दुनिया के अंदर बसने वाले जितने भी अक्लमंद, होशियार, जिन्हें अशरफुल मखलूक़ात का लक़ब दिया गया है, उन तमाम से अपनी मातहतों के बारे में पूछा जाएगा। अब मातहत किसे कहते हैं उसको जरा थोड़ी सी तफसील में ले जाऊं मैं। अब मातहत ऊपर से आ जाए, बादशाह, बादशाह का मातहत उसका रियाया, बादशाह का मातहत उसके मुल्क के सारे रियाए, उसके मुल्क के बसने वाले जितने भी हैं वो सब के सब उसके मातहत में है। अब अल्लाह तबारक व तआला ने अगर किसी शख्स को, किसी शख्सियत को बादशाहत अता फरमाई है तो कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मस्ऊलून अन रइयतिही, तमाम रइयत के बारे में उनसे पूछा जाएगा कि तुझे मैंने बादशाहत अता की थी, तुझे मैंने लोगों का हाकिम बनाया था, तुझे मैंने लोगों के ऊपर रोबो दबदबा दिया था, तुझे मैंने लोगों के ऊपर गलबा दिया था। अब जरा तू भी बता दे कि तेरा रवैया लोगों के साथ क्या था, तेरा रवैया लोगों के साथ क्या था। क्या तू गरीब, मिस्कीन, यतीम, बेवाओं की कफालत किया करता था? क्या तू सिर्फ नाम की बादशाहत किया करता था? क्या तेरे आगे पीछे सिर्फ फोर्सेस घूमते थे? कभी तूने लोगों के ख्याल रखा? आजकल के हमारे बादशाह जो है ना, अल्लाह की पनाह, ये मेरे और आपकी ईमान की बदौलत ये जालिम बादशाह मुसल्लत हो रहे हैं। बाकी अगर हमारा ईमान मजबूत हो जाए ना, तो इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं कि अल्लाह तबारक व ताला हजरत उमर जैसे बादशाह अता फरमाए, सिद्दीक अकबर जैसे बादशाह अता फरमाए, उस्मान ज़ुन्नूरैन जैसे बादशाह अता फरमाए, अली मुर्तज़ा जैसे बादशाह अता फरमाए, बादशाहत अता फरमाए। लेकिन हमारे हालात इतने बद से बदतर हो रहे हैं। क्या सिर्फ बादशाहों से उनकी रियाया के बारे में थोड़ी पूछा जाए, रियाया से भी उनके बादशाह के बारे में पूछा जाएगा कि लोगों, फुला को तुम्हारे ऊपर मैंने मुसल्लत किया था, हाकिम बनाया था, जरा तुम भी तो बता दो उनकी कितनी हुक्म मानी थी, उनके निगरानी में तुम कितने कितने करतूत किया करते थे। जरा तुम भी अपने रवैये बतलाओ, जरा तुम भी अपने कारनामे दिखलाओ, बतलाओ तो सही, तुम कैसे कैसे कारनामे अंजाम देते थे। और तुम बार बार गिले शिकवे करते थे कि हमारा जालिम बादशाह जालिम है, और जालिम तो खुद जालिम है। मेरा एक जगह जलसे में जाना हुआ तो एक नौजवान ने मुझसे पूछा कि मौलाना इस्लाम खतरे में है। मैंने कहा इस्लाम खतरे में कैसे है भाई? मैंने उनसे पूछा कि इस्लाम खतरे में कैसे है, जरा आप ही इसका खुलासा कीजिए। उन्होंने कहा कि आपने फिलिस्तीन का वाकया नहीं सुना कि 1-1.5 साल से मुसलमानों को कुचला जा रहा है, 1-1.5 साल से मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है। अब हाल में हमारे हिंदुस्तान के अंदर हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उसके अलावा दीगर जगहों में, संभल जैसे जगहों में हालात बद से बदतर होते जा रहा, आपको पता नहीं? मैंने कहा अल्लाह के बंदे, जरा आप ही मुझे खुलासे से बता दीजिए ना, आपके ऊपर कितनी नमाजें फर्ज है? उन्होंने कहा कि फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा, जुमा। मैंने उनसे पूछा कि अल्लाह के बंदे, आप जरा दिल पर हाथ रखकर ठंडा सांस लेकर के आप जरा बतलाइए कि दीन में अल्लाह तबारक व तआला ने आपके ऊपर 5 वक्त की नमाजें फर्ज की है, आप कितने वक्त की नमाज पढ़ते हैं? तो मुंडा शर्मा गया, तो वो लौंडा शर्मा गया, वो नौजवान शर्मा गया, कहने लगा हजरत जी, फजर में तो ठंडी की वजह से उठा नहीं जा रहा,
ظہر میں کام کی وجہ سے مسجد جا نہیں پاتا ہوں، عصر میں مشغولیت کی وجہ سے جا نہیں پاتا ہوں، مغرب میں کاروبار سے چھٹی نہیں ملتی ہے، عشاء میں بچوں سے اور کھانے پینے سے فارغ ہونے کے بعد چھٹی نہیں ملتی ہے، میں نماز کے لیے جا نہیں سکتا ہوں۔ میں نے کہا او بدبخت، او ظالم، تو خطرے میں ہے، میرا اسلام کبھی خطرے میں نہ تھا نہ رہے گا قیامت تک انشاءاللہ تعالی۔ کس نے کہا اسلام خطرے میں ہے؟ اسلام تو امن و امان کا دوسرا نام ہے، اسلام تو شانتی کا دوسرا نام ہے، اسلام تو سکون قائم کرنے کا دوسرا نام ہے۔ کیسے اسلام خطرے میں آ سکتا ہے؟ اسلام نے نہیں کہا ہے کہ اپنے مشرک بھائیوں کو، اپنے کافر بھائیوں کو کہ پیچھے تم تلوار لے کے بھاگو، نہیں کہا ہے اسلام نے۔ ہاں، اسلام نے اس کے سارے راستے نکالے ہیں۔ ہاں، اگر کوئی سامنے سے حملہ آور ہو رہا ہے، کوئی پریشان کر رہا ہے، کوئی مارنے کے اوپر تلا ہوا ہے، تو اسلام نے کہا کہ دفاع کے لیے اگر سامنے والا تلوار لے کر آ رہا ہے تو تم بھی تلوار لے کر کھڑے ہو جاؤ، سامنے والا لٹھ لے کر کے آ رہا ہے تم بھی لٹھ لے کر کے کھڑے ہو جاؤ، سامنے والا اگر بات چیز سے معاملہ شیٹل کرنا چاہتا ہے تو اللہ کے واسطے شیٹل کر لو۔ اسلام تو ہمیں یہ سبق دیتا ہے، اسلام تو ہمیں یہ سکھاتا ہے۔ لیکن آج کل ہمارے چند نوجوان ہیں جو اللہ کی پناہ جمعہ پڑھنے جائیں گے تو 2 رکعت پڑھ کے اس طریقے سے بھاگیں گے گویا جیل میں بند ہیں، گویا جیل کے سلاخوں کے پیچھے سے نکلے ہیں۔ اس کے علاوہ نہ سنتوں کی کوئی پڑھی ہوتی ہے، نہ سنتوں سے کوئی واسطہ ہوتا ہے، بس 2 پڑھی گھر چلے گئے۔ اتنی بھاگم بھاگی ہوتی ہے کہ ایک دوسرے نہ بوڑھوں کا خیال رکھا جاتا ہے نہ نمازیوں کا خیال رکھا جاتا ہے۔ اور نوجوانوں، میں آپ سے مخاطب ہو رہا ہوں، اللہ کے واسطے اللہ تعالیٰ نے جتنے احکام نازل فرمائے ہیں ان سارے احکامات کے اوپر عمل پیرا ہو جاؤ۔ خدا کی قسم، یہ غیر بھائی بھی تمہارے غلام بن جائیں گے، یہ غیر بھائی بھی تمہارے ساتھ تم سے آ کر کے گلے لگنے لگ جائیں گے اگر تم نے واقعیتاً اور صحیح معنی میں اسلام کو پیش کیا، صحیح معنی میں اسلام کے اوپر عمل پیرا ہوئے تو یقین جانیے اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی آپ کو بیجا ہونے نہیں دے گا، کبھی برباد ہونے نہیں دے گا۔